अस्सलाम वालेकुम। आज दिसंबर की 25 और 2020 है। आज का दिन एक तरफ तो क्रिश्चियन जो है उनकी क्रिसमस है, बहुत बड़ा त्यौहार है उनके लिए, और दूसरी तरफ हमें ये दिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना उनके हवाले से बहुत याद रहता है। आज के दिन लाखों दुनिया में बच्चे पैदा होते हैं, लाखों लोग इस दुनिया से चले जाते हैं, लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो दुनिया में आने और जाने के दौरान कुछ ऐसा काम कर जाते हैं कि आने वाली सदियों तक उनके नाम जिंदा रहते हैं। वो कहते हैं ना कि बिछड़ा कुछ सदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। कई लोग इस दुनिया से जाते हैं, किसी को पता ही नहीं होता कौन आया चला गया। बच्चे पैदा होते हैं, लोगों को नहीं पता होता, लेकिन चंद लोग जो इस दुनिया में आते हैं, नाम कमाते हैं और कोई बड़ा काम करके चले जाते हैं। लेकिन जहाँ तक मेरा ख्याल है, एज आई थिंक, all those persons who done the prominent jobs in the world for the betterment of human beings, those are selected by Allah. मैं समझता हूँ कि ये लोग पैदाइश से पहले ही अल्लाह पाक इनको सिलेक्ट कर लेता है कि मैंने इनसे ये काम लेना है, और वो दुनिया में आके अपना वो काम अंजाम दे के चले जाते हैं। देखिए, इसमें कुदरत क्या है कि आप एक बच्चा करोड़पति के घर पैदा होता है, उसमें उसकी क्या कुदरत है, क्या महारत है। एक बच्चा एक गरीब किसान के घर पैदा होता है, उसका क्या कसूर है। इट मीन अल्लाह नोज बेटर कि मैंने क्या करना है। इस दुनिया को चलाने के लिए ये तमाम तबकात बनाए गए हैं। अगर सब ही अमीर हो तो फिर काम कैसे चले, सब ही गरीब हो तो फिर कोई किसी को सलाम कैसे करे। तो अब ये जो सिलेक्टेड लोग हैं, जस्ट लाइक कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, ये दुनिया में आए, काम किया और ऐसा काम किया कि आइंदा नस्लें जो हैं इनकी एहसानमंद रहेंगी। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने हमें एक अजीम मुल्क पाकिस्तान की सूरत में दिया, लेकिन अफसोस सद अफसोस कि हम इस मुल्क को उनके जाने के बाद संभाल ना सके, और ये चंद सालों बाद दो टुकड़े हो गए। हम इसे यूनाइटेड रखने में नाकाम हो गए। क्यों? क्योंकि हमने वो जो अल्लाह की रस्सी थी ना, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, उस रस्सी को मजबूती से थामा हुआ नहीं था। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हमें दर्स दे के ये अखुवत का, दयानत का, अमानत का, तंजीम का, वर्क एंड वर्क, हमने वो सब कुछ भुला दिया। एक सिपाही ने अपनी ड्यूटी देने की बजाय ये समझ लिया कि आज की दिहाड़ जो है वो मैंने मोटरसाइकिल चलान करके 500 कमाना है। जो एक लीडर है उसने खिदमत करने की बजाय इसलिए इलेक्शन लड़ा और जीता कि मैंने 2 करोड़ पे खर्च किए, मैं 10 करोड़ बनाऊंगा। तो तमाम माशरा बदल गया। करप्शन वॉज इंजेक्टेड फ्रॉम बॉटम टू रूफ टॉप। लोगों में रिश्वत का जज्बा बढ़ दिया गया। लोग पैसे देके इसलिए ये ऐसे लगते थे कि हम कमा लेंगे, और वो सोचते थे यार 4 लाख दो थानेदार लग जाओ, साल 2 साल बाद
4 کام 8 کر لیں گے۔ تو جب یہ سوچ بنی تو پاکستان کیوں نہ ٹکڑے ٹکڑے ہوتا۔ لیکن وہی بات ہے کہ اللہ پاک جب کسی قوم پہ رحم کرتا ہے تو انہی میں سے ایسے بندے، ایسے لوگوں کو سلیکٹ کر کے بھیج دیتا ہے جو ان کے فلاح و بہبود کے لیے ضروری ہوتے ہیں، اس ٹائم پہ ان کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب تمام دنیا میں کفر کا اندھیرا تھا، جاہلیت کا زمانہ تھا، لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا، ایک ایک گھر میں 10 خدا رکھے ہوئے تھے بتوں کی صورت پہ، تو اللہ پاک نے ہم پہ رحم کیا اور ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا۔ دیٹ واز بلیسنگ آف اللہ۔ وہ ہمارے لیے رحمت بن کے آئے۔ جب ہندوستان پہ انگریزوں نے قبضہ کر لیا اور 100 سال تک وہ قابض رہے تو اللہ پاک نے قائد اعظم کی صورت میں ایک لیڈر پیدا کر دیا جس نے اس ملک کو آزادی دلا دی۔ لیکن افسوس کہ وہ اپنی بیماری کی وجہ سے زیادہ دیر اس ملک کی خدمت نہ کر سکے، اینڈ ہی لیفٹ اس، اور وہ ہمیں بیچ مجدار میں چھوڑ کے چلے گئے۔ اب یہ ہمارا کام تھا کہ ہم نے اس کشتی کو کیسے سنبھالنا ہے۔ ہم لائے ہیں مجدار سے کشتی نکال کے، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کے، لیکن افسوس کہ یہ جو ہم بچے تھے اس وقت یہ اس ملک کو سنبھال نہ سکے۔ بٹ اٹس نیور ٹو لیٹ۔ زندگی میں کبھی بھی کوئی کام میں دیری نہیں ہو جاتی، اگر ہم کرنا چاہیں تو وی کین ڈو ایوری تھنگ۔ آج بھی اگر ہم چاہیں تو اس ملک کو پھر دوبارہ قائد اعظم کا پاکستان بنا سکتے ہیں۔ ہمیں روکنے والی کوئی چیز نہیں، ایک ہی چیز ہے ہماری ول، کہ اگر ہم یہ ڈیسائیڈ ہی نہ کریں کہ ہم نے کرنا کیا ہے، اگر ہم تہیہ کر لیں کہ آج کے بعد اس پاکستان کو قائد اعظم کے نقش قدم پہ جو انہوں نے فرمایا، ان کے فرمان کے مطابق ہم اس کو ترقی دیں گے تو انشاءاللہ پاکستان ول بی اے گریٹ کنٹری ان دس ورلڈ۔ اللہ پاک نے ہمیں اچھی گورنمنٹ دے دی ہے تو یہ بلیسنگ آف اللہ ہے، ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اور آئیے ہم مل کے دعا کریں کہ اللہ پاک اس ملک کی حفاظت کرے، ہم سب کی حفاظت کرے، ہمیں دشمنوں کے نرغے سے بچائے اور شیطانوں کی چالوں سے ہمیں محفوظ رکھے، ہمارے بچوں کو محفوظ رکھے، اور ہم سب مل جل کر اپنے ملک، اپنی قوم، اپنے بچوں سب کی بہتری کے لیے کام کریں۔ لیٹس ڈو اٹ، لیٹس ڈیسائیڈ اٹ۔ آئیں میرے ساتھ مل کے وعدہ کریں کہ آج کے بعد آپ اس ملک کے لیے اچھے کام کریں گے، اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں گے، دھیان رکھیں گے، لوگوں کا دھیان رکھیں گے، جو ہمارے نہیں کچھ لگتے ان کا بھی دھیان رکھیں گے۔ وی ہیو ٹو ڈو اٹ۔ ہم ایک قوم ہے، ایک نسل ہے، ہم پاکستانی، ہم میں سے کوئی سندھی، بنگالی، یہ سب تفرقہ بازی، لیو اٹ پلیز۔ تو اب ہم اللہ پاک سے وعدہ کریں، دعا کریں کہ ہم ایک ہوں گے، قائد اعظم کے فرمان پہ کاربند ہوں گے اور پاکستان کو ترقی کی راہوں پہ مزید آگے لے کے جائیں گے۔ لیٹس ڈو اٹ۔ آئیے آگے بڑھیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔